ड्रामा सीरियल बस तेरा साथ की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब फहाम की मौत होने वाली है। क्या सचमुच में फहाम की मौत हो जाएगी? ऐसा कौन सा इंसान है जो फहाम की जान लेने पर तुला हुआ है? क्या फहाम की मौत के पीछे किसी और का हाथ नहीं बल्कि शयान का हाथ है? क्या शयान गुस्से में अब इस पर भी गन तानकर इसकी भी जान ले लेगा, या फिर इस दफा ये सब कुछ शयान नहीं करेगा बल्कि इसके पीछे अब मुरसलीन का हाथ है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी बेटी की शादी इसके साथ हो। क्या अब सचमुच में मुरसलीन अपनी बेटी की खुशियों को तबाह कर देगा और इसकी जान लेने पर तुल जाएगा? क्या इस बार फिर से शयान के ऊपर नाम नहीं आएगा और इसकी जान लेने के लिए कोई और तैयार होगा, लेकिन नाम किसी और पर आ जाएगा? और क्या इस दफा फिर से अनस के ऊपर नाम आ जाएगा और अनस फिर से जेल की सलाखों के पीछे छुप जाएगा? इस दफा क्या अंसा अनस के ऊपर नाम आने देगी, उसको जेल जाने देगी? आने वाली एपिसोड में अब अनस अपनी जॉब के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होता है। उसको बहुत ज़्यादा दुख होता है कि ये सब कुछ क्या हो रहा है, क्योंकि अंसा रात भर बैठकर लैपटॉप पर काम करती है सिर्फ और सिर्फ उसका पेट पालने के लिए, ताकि उसके घर के खर्चे उठ सके। लेकिन अनस को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती कि वो खुद आराम से बैठा है और उसकी वाइफ सारा काम कर रही है। अनस उसको कहता है कि तुम्हें ज़रूरत नहीं, लेकिन अंसा इसकी इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो अनस को बहुत समझाती है कि अनस हम दोनों मिलकर अपने घर को चलाएंगे, लेकिन अनस को अभी तक जॉब नहीं मिलती और उसे यही है कि मैं अपनी बेगम के पैसों के ऊपर पढ़ रहा हूँ। वो उसको बहुत ज़्यादा मना करता है कि दोबारा तुम ये सब कुछ नहीं करोगी, लेकिन अंसा उसकी इन बातों से बहुत ज़्यादा तंग आती है। अंसा को भी कोई भी बात समझ नहीं आती और दूसरी तरफ अनस दर दर की ठोकरें खाता है। वो एक एक गली को छान मारता है, लेकिन उसको जॉब कहीं भी नहीं मिलती। लेकिन किस्मत में यही है, मैं भी उसके लिए कुछ अच्छा रखा हो जो उसको बहुत जल्दी नहीं मिल रहा और उसे आहिस्ता आहिस्ता करके उसके सब्र का फल मिले। जहाँ पर अंसा उसी वक्त परेशानी की हालत में उसकी फूफो को कॉल मिला देती है और फूफो जान जैसे ही कॉल उठाती है तो अंसा उसको सारी बात बताती है। अंसा उसको बताती है कि फूफो जान आप अनस को प्लीज समझाएं, अनस को पता नहीं क्या हो गया है। वो कहता है कि मैं तुम्हें जॉब नहीं करने दूंगा, मैं खुद फ्री बैठा हूँ और तुम जॉब करोगी, मुझे ये जेब नहीं देता, इसीलिए तुम चुपचाप यहाँ पर बैठ जाओ। जहाँ पर वो फूफो से कहती है फूफो आप उसको समझाएं, मुझे पता है कि आपकी बातें उसको बहुत जल्दी समझ आ जाएंगी। एक वो बहुत ज़्यादा परेशानी में है, क्योंकि ताया जान ने भी तो बहुत ज़्यादा गलत किया है, उसने सब कुछ शयान के नाम कर दिया है और दूसरी तरफ अनस को जॉब भी नहीं मिल रही, इस वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है और मुझे जॉब भी नहीं करने दे रहा। उसे समझाएं कि हम लोग खाएंगे कहाँ पर से, उसे समझाएं कि उसको जॉब बहुत जल्द मिल जाएगी और वो टेंशन मत ले, और जब तक उसको जॉब नहीं मिलेगी मैं उसकी कोई भी बात नहीं मानूंगी। जहाँ पर फूफो जान कहती है कि ठीक है बेटा तुम परेशान मत हो, मैं अभी उसको कॉल करके समझाती हूँ। जहाँ पर फूफो जान उसको कॉल करती है, वो जॉब के लिए गली गली की ठोकरें खा रहा होता है और उसी वक्त वो अपनी फूफो जान की कॉल उठाता है। फूफो जान उसकी बात सुनती है और कहती है कि बेटा तुम परेशान हो। जहाँ पर अनस कहता है कि जी फूफो जान मुझे जॉब ही नहीं मिल रही और अंसा जो है वो मेरे लिए जॉब कर रही है, रात भर काम करती और मुझे अच्छा नहीं लगता कि वो काम करती है। और दूसरी तरफ ताया जान ने भी तो बहुत ज़्यादा गलत किया है। जहाँ पर फूफो जान उसको समझाती है, कहती है कि कोई बात नहीं, जो उसने करना था कर दिया, और दूसरी तरह और तुम अंसा को रोको मत, वो जो करती है उसको करने दो, क्योंकि एक बीवी ही होती है जिसने अपने शोहर का मुश्किल टाइम में साथ देना होता है, और अगर वो भी तुम्हारा साथ नहीं देगी तो तुम्हारा साथ कौन देगा? तुम दोनों आपस में एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से रहो। तुम बहुत ज्यादा खुशकिस्मत हो कि तुम्हें उस जैसी वाइफ मिली है जो बहुत ज्यादा तुम्हारे साथ कोऑपरेट करती है। जहाँ पर अनस कहता है कि लेकिन मैं खुशकिस्मत नहीं हूँ कि उसे मुझ जैसी इतनी ज्यादा अच्छा शोहर मिला, जब से वो आई है वो खुद ही कमा रही है, मुझे तब से जॉब नहीं मिल रही। जहाँ पर फूफो जान कहती है कि वो भी बहुत ज्यादा खुशकिस्मत है, कौन शोहर है जो अपना नाम का हिस्सा अपनी बेगम के नाम लगाता है, तुम्हें जो हिस्सा मिला तुमने उसके नाम लगा दिया, वो भी बहुत ज्यादा खुशकिस्मत है। और बहुत जल्द तुम दोनों जॉब करोगे और अच्छे तरीके से कमाओगे। अब तुमने उसको मना नहीं करना और जो करती है करने दो, और इंशाल्लाह तुम्हें भी बहुत अच्छी जॉब मिलेगी, क्योंकि सब्र का फल बहुत ज्यादा मीठा होता है। जहाँ पर दूसरी तरफ शरीन के भी माँ बाप ने बहुत ज्यादा गलत किया। शयान की जैसे ही पार्टी रखी थी तो इन्होंने फहाम को कॉल नहीं की और बहुत ज्यादा लेट कॉल की, जिसकी वजह से फहाम ने उसे बहुत सारी बातें सुनाई और फहाम उससे नाराज हो गया। जहाँ पर शरीर को ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कि फहाम उससे नाराज है। वो अपनी अम्मा को उसी वक्त बुलाती है और कहती है कि अम्मी जान आपको शर्म आनी चाहिए थी, आपका हक था कि आप सबसे पहले कॉल फहाम को करें, क्योंकि वो अब इस घर का दामाद है और इस घर का हिस्सा है, लेकिन आपने सबसे लेट उसको कॉल की और वो
اب میرے ساتھ ناراض ہے، جہاں پر اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم جانتی ہو نا یہ فنکشن شایان کا تھا اور شایان اس کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا، اسی لیے میں اس کو بلا کر کیسے اس کا فنکشن خراب کر سکتی تھی، اسی لیے مجھے یہ اچھی بات نہیں لگی۔ جہاں پر شریر کہتی ہے کہ یہ تو غلط بات ہے، ٹھیک ہے آپ لوگوں نے اس کو ایسے ہی پیچھے رکھنا ہے تو جلدی سے میری شادی کرو تاکہ میں بھی تم لوگوں کے گھر مت نہیں آؤں۔ جہاں پر وہ اپنی اماں سے کہتی ہے کہ آپ بابا سے بات کرو، نہیں تو میں خود بات کرتی ہوں کہ جلدی سے شادی کی بات کرو۔ جہاں پر پھر اسی وقت اس کی ماں کہتی ہے کہ نہیں تم اس سے بات نہیں کرو گی، میں خود ہی بات کر لوں گی۔ جہاں پر شازیہ اسی وقت اسے کہتی ہے کہ میں فہام کی ماں کو ابھی کال کرتی ہوں۔ جہاں پر وہ فہام کی ماں کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ شریر کا بھی سب اسٹڈی کمپلیٹ ہو گئی ہے اور فہام بھی اپنی جاب پر لگ گیا ہے، تو کیوں نہ ہم لوگ اب شادی کی ڈیٹ بہت جلد رکھ لیں۔ جہاں پر اس کی ماں کہتی ہے کہ جی جی کیوں نہیں، میں بہت جلد شادی کی ڈیٹ لینے کے لیے آپ کے گھر آؤں گی۔ جہاں پھر شازیہ یہ گڈ نیوز لے کر اسی وقت اپنے شوہر کے پاس جاتی ہے اور اس کو بالکل بھی یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ اس کی بیٹی اس کے ہاتھوں سے جا رہی ہے۔ جہاں پر مرسلین کے منہ پر بالکل بھی خوشی نہیں ہوتی۔ مرسلین نے جب سے اپنے بیٹے کو اپنی گاڑی اور اپنا سارا بزنس سونپ دیا ہے اس کو یہ بھی کہہ دیا یہ لو بیٹا سب کچھ تمہارا ہے، تم کماؤ کھاؤ پیو اور ہمیں بھی عیاشی کرواؤ۔ اس نے لیکن سب کچھ سمجھنے میں بہت زیادہ غلطی کی ہے۔ شایان کو یہ سمجھ آئی ہے کہ اس کے بابا نے کہا ہے کہ بیٹا یہ لو لوٹو کھاؤ پیو موج کرو مجھے سڑک پر لے کر آؤ۔ جہاں پر شایان اب ان کو سڑک پر لے آئے گا۔ جس انسان کو ایک گاڑی صحیح طریقے سے چلانی نہیں آتی، اس کے باپ نے اس کو اپنا ڈھیر سارا بزنس اس کے حوالے کر دیا ہے، اس کو گاڑی تو چلانی نہیں آتی، کیا وہ بزنس خاص کون سنبھالے گا۔ جہاں پھر دوسری طرف فہام کی ماں بھی فہام کے پاس جاتی ہے اور جا کر اسے کہتی ہے کہ بیٹا تمہیں پتا ہے کہ ہم لوگ بہت جلد اب اس کے گھر شادی کی تاریخ لینے جا رہے ہیں۔ جہاں پر فہام کہتا ہے کہ ابھی اماں اتنی جلدی آپ کو کیا پڑی ہوئی ہے، شادی کرنی ہے کر لیں گے، ابھی اتنی جلدی کیا ہے۔ جہاں پر اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا بس شادی کی ڈیٹ صبح لینے جانی ہے، بہت دفعہ تم نے تماشے کر لیے، بہت زیادہ لڑکیوں کا مذاق بنا لیا، اب میں تمہیں اور زیادہ مذاق نہیں بنانے دوں گی اور اس دفعہ ہم شادی کی ڈیٹ صبح ہی لینے جا رہے ہیں۔ جہاں پر فہام اب اپنی ماں کے آگے بالکل چپ رہے گا اور میں حیران ہوں کہ اس کی ماں کی اتنی زیادہ ہمت ہو گئی کہ وہ اس کے آگے سے بول پڑی ہے اور فہام بھی اپنے ماں کے آگے سے چپ چاپ اس کے آگے سے ہاں کر کے چپ چاپ بیٹھا ہوا تھا۔ جہاں پر جیسے ہی انس گھر آتا ہے تو آ کر انسا کا ہاتھ چومتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میں بہت زیادہ خوش قسمت ہوں کہ مجھے تم جیسی بیوی ملی ہے، دیکھنا مجھے بھی بہت جلد جاب مل جائے گی اور دیکھنا ہم لوگ ایک دن بہت زیادہ اپنا بزنس کھڑا کر لیں گے، کوئی بات نہیں، تایا جان نے جو کرنا تھا کر لیا، اب ہم اپنا خود بزنس بنائیں گے۔ جہاں پر انسا بہت حیران ہوتی ہے کہ ابھی صبح میرے ساتھ لڑائی کر کے گیا اور اب بالکل ٹھیک ہو گیا۔ انسا کو پتا چل جاتا ہے کہ پھپھو جان نے اس کو بہت اچھے طریقے سے سمجھایا ہے۔ جہاں پر انسا کہتی ہے کہ جی جی بالکل انشاءاللہ ہم لوگ ایک دن بہت اونچے مقام پر کھڑے ہوں گے۔ جہاں پھر جیسے ہی اگلے دن صبح ہوتی ہے تو اگلے ہی دن دونوں ماں بیٹے آ جاتے ہیں اور آ کر رشتے کی بات کرتے ہیں۔ جہاں پر فہام کی ماں وہاں پر بیٹھی ہوتی ہے اور فہام بھی وہاں پر موجود ہوتا ہے اور اس کا باپ اسے کہتا ہے کہ بیٹا تم بہت اچھے طریقے سے اپنا بزنس ہینڈل کر رہے ہو۔ جہاں پر وہ کہتا ہے کہ جی جی انکل کیوں میں بزنس ہینڈل نہیں کر سکتا، میں ایک بزنس مین جو ہے آدمی کا بیٹا ہوں اور مجھے بزنس بہت اچھے سے دیکھنا آتا ہے۔ جہاں پر فہام چپ نہیں رہتا اور کہتا ہے کہ انکل میں نے سنا ہے کہ آپ نے اپنا سارے کا سارا بزنس اپنے بیٹے کے نام کر دیا ہے۔ جہاں پر وہ کہتا ہے کہ جی جی میرے گھر کا وارث وہی ہے۔ جہاں پر وہ کہتا ہے کہ جس کو ایک گاڑی اچھے سے ڈرائیو کرنی نہیں آتی اس کو بزنس کیا سنبھالنا آئے گا۔ جہاں پر اسی وقت مرسلین بولتا ہے، مرسلین کہتا ہے کہ اس کو گاڑی بہت اچھے طریقے سے چلانی آتی ہے اور تب وہ بھول گیا تھا اور اب اس کی غلطیوں کو بار بار تم اس کے آگے مت لاؤ اور انشاءاللہ وہ بزنس بھی ایک دن دیکھنا کتنے اچھے سے سنبھالے گا۔ جہاں پر مرسلین یہ بات بھول رہا ہے کہ وہ بزنس اچھے سے نہیں بلکہ ان کو سڑکوں پر لائے گا۔ جہاں پر اسی وقت پھر یہ کہہ دیتا ہے کہ آپ کو پتا ہے آپ کا ایک بھتیجا بھی تھا، آپ نے اس کو بزنس کچھ نہیں دیا، آپ نے سارے کا سارا اپنے بیٹے کے نام کر دیا۔ جہاں پر مرسلین اس وقت چپ کر جاتا ہے اور اس کو کوئی آنس نہیں دیتا اور اسی وقت مرسلین اس کو ٹونٹ مارتے ہوئے کہتا ہے کہ دیکھنا ایک دن میرا بیٹا تم سے اچھا بزنس سنبھالے گا۔ جہاں پر فہام کو یہ بات اچھی نہیں لگتی اور چپ چاپ وہاں پر بیٹھ جاتا ہے اور دوسری طرف جیسے ہی پھر اس کی ماں جاتی ہے اور جا کر شریر کو کہتی ہے کہ جلدی سے تیار ہو جاؤ، تمہارے سسرال والے نیچے دن لینے کے لیے آ گئے ہیں۔ جہاں پر شریر بھی جلدی جلدی خوشی کے مارے تیار ہوتی، جہاں پر وہ جیسے ہی نیچے آتی ہے تو آ کر سب سے سلام لیتی ہے اور دیکھتی ہے کہ فہام کی طرف اور فہام بھی اس کو بہت خوشیوں سے دیکھتا ہے۔ جان بوجھ کر فہام صرف اور صرف اس کو اپنے پاؤں پر بٹھانے کے لیے بہت زور زور سے کھانستا ہے، بہت دیر تک کھانستا ہے۔ جہاں پر شریر بھاگتی ہوئی جوس اٹھاتی ہے، اس کے قدموں میں بیٹھتی ہے، اس کو جوس دیتی ہے۔ جہاں پر یہ شازیہ کو اور مرسلین کو بات اچھی نہیں لگتی کہ کیسے اس کے قدموں میں بیٹھ رہی ہے،
लेकिन फहाम की सिर्फ और सिर्फ ये चाल थी कि वो इनको दिखा सके कि देखो इनकी बेटी मेरे कदमों तक बैठ सकती है, जहाँ पर उनको ये बात अच्छी नहीं लगती, जहाँ पर ये लोग शादी की बातें करते हैं। और दूसरी तरफ अनस अंसा को कहता है कि अंसा तैयार हो जाओ, बाहर उस शरीर के दिन लेने के लिए उसके फैमिली आई है, जहाँ पर अंसा उसको ठोकर कर कहती है कि मैं कभी भी बाहर नहीं जाऊंगी और तुमने जाना है तो जाओ, मुझे मत कहना दोबारा, क्योंकि हमारी उस दिन इंसल्ट इन लोगों ने बहुत सारी की थी और मैं अपनी इंसल्ट बर्दाश्त नहीं कर सकती। इन्होंने जहाँ जाना है जाओ, मैं तो नहीं जाऊंगी। जहाँ पर अनस भी उसकी बात पर एग्री करता है और ना जाने के लिए तैयार हो जाता है और अपने रूम में बैठकर खुशगपियां लगाते हैं। दूसरी तरफ फहाम भी उसी वक्त शरीर को कहता है कि आजो हम बाहर की हवा लेते हैं और दोनों बाहर की तरफ निकल जाते हैं। वो दोनों बाहर बातें कर रहे होते हैं और इसका हाथ फहाम ने पकड़ा होता है, जहाँ पर शयान ऊपर से आ जाता है। शयान जैसे ही देखता है कि फहाम ने इसकी बहन का हाथ पकड़ा, उसका खून खोल जाता है। मुझे तो लगता है कि उसी वक्त वो गन निकालेगा और इसके ऊपर तान देगा, जहाँ पर वो गोली सीधा जाकर फहाम के सीने पर लगेगी और फहाम की मौत हो जाएगी। क्या सचमुच में फहाम को गोली लगने वाली है? और इस दफा भी नाम सारे का सारा अनस के ऊपर आएगा। मुझे तो लगता है कि इस दफा ये अनस को जेल की सलाखों में अंसा कभी भी नहीं भेजेगी। इस दफा उसके असल मुजरिम को ही जेल की सलाखों पर जलना पड़ेगा। क्या सचमुच में अब उसकी जान लेने के लिए कोई और नहीं बल्कि शयान ही आएगा? आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है, कमेंट करके जरूर बताएं। ये तो हमारी प्रिडिक्शन थी, ये गलत भी हो सकती है। ये वीडियो तो जस्ट एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।